बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपको देने जा रहे हैं कि बिल आखिर आ गए हैं वो शाहकार जिनका था पाकिस्तान को इंतज़ार। और भारत, नाज़रीन, ये खबरें दे रहा था भारतीय मीडिया कि भारत जो है वो पाकिस्तान और चाइना की JF-17 थंडर तैयारों की जो J-35 जंगी तैयारे हैं उनकी डील को कैंसिल करवा सकता है। तो अब नाज़रीन, पाकिस्तान के पास कितनी मिकदार में, कितनी तादाद के अंदर ये पहुंच रहे हैं और इसके साथ मिसाइल इस किस्म का अटैच किया गया है कि नाज़रीन, भारत की गेम जो है वो अब ख़त्म शुदा है। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि भारत की जो तिजास बनाने वाली, एडवांस तिजास बनाने वाली कंपनी है, उसने कर लिया माजरत, तो भारत को लगा है एक और बड़ा धचका। जबकि चाइना ने पाकिस्तान के लिए एक ऐसा बड़ा ऐलान किया है कि मोदी हुकूमत की तमाम तर जो प्लानिंग है वो ठुस हो गई है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो चाइना के दौरे पर, और चाइना के दौरे में जो 1-on-1 मुलाकात हुई और उसके बाद पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ हैं वो भी वहां पे पहुंचे। करने वालों ने बड़ी बातें की, लेकिन नाज़रीन, अब आपको उस दौरे के जो असरात हैं वो सामने आना शुरू हो जाएंगे। हमने आपको बताया था कि चाइना पाकिस्तान के ऊपर जितना इस वक्त मेहरबान हो चुका है उसकी वजह यही है कि पाकिस्तान ने चाइना के तैयारों की जो मार्केट है उसको ज़मीन से उठा के आसमान पे पहुंचा दिया है। दुनिया के बेशतर ममालिक अब चाइना से जो J-10C जंगी तैयारे हैं वो ख़रीद रहे हैं, यहाँ तक कि पाकिस्तान के और चाइना की इस तरह से बनाया जाना JF-17 थंडर तैयारा जो है वो इस वक्त उसकी मांग बढ़ गई है। अब नाज़रीन, ऐसे सूरत हाल के अंदर भारत ये सोच रहा था कि वो चाइना के साथ अपने ताल्लुकात को मजबूत करके तो जो उनके पास मौजूद जदीद जंगी तैयारे हैं वो हासिल करे जिसमें J-20 है। तो नाज़रीन, भारत को तो चाइना ये जंगी तैयारा नहीं देगा क्योंकि इसकी अपनी जो खसूसियात हैं वो उसने किसी को नहीं बताई हुई ज़्यादा, मतलब इसके बारे में उन्होंने बहुत सारी डिटेल्स इस तैयारे के बारे में नहीं बताई। अब नाज़रीन, अगर चाइना का मूड होता तो डेफिनेटली वो जो इन्होंने एक फौजी परेड की है उस परेड के अंदर वो मोदी को भी इनवाइट करते कि मोदी इंटरेस्ट ले रहा है, या उसे कह देते जी कि आप यहाँ पे रुकें, इस परेड में शिरकत फरमा के जाइएगा। तो नाज़रीन, वो तो ऐसा कुछ हुआ नहीं, लेकिन नाज़रीन खबर ये आ रही है कि एटलीस्ट 3 जो है वो J-35 जंगी तैयारे वो पाकिस्तानी फ़िज़ाओं में उड़ने जा रहे हैं और 3 तैयारे जो है वो फराहम किए जा रहे हैं। और उनके साथ नाज़रीन जो PL-15 का लेटेस्ट वर्जन है, PL-15 के ये जो मिसाइल है, नए लेटेस्ट मिसाइल, ये नाज़रीन पाकिस्तान को फराहम किए जा रहे हैं, जो कि नाज़रीन एक बहुत बड़ी रेंज में पाकिस्तानी हुदूद के अंदर रहते हुए भारत पर कारी वार लगा सकते हैं। आप अंदाज़ा लगाइए कि अब भारत का जो S-400 एयर डिफेंस सिस्टम है वो तो यूं समझ लीजिए कि फारग है। उसको पहले पाकिस्तान ने J-10C के साथ नाकारा कर दिया, तो अब J-35 पाकिस्तान के पास मौजूद होंगे, तो सोचिए कि पाकिस्तान जो है वो कितनी प्रोग्रेस करेगा। अब नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि 3 जंगी तैयारे एटलीस्ट पाकिस्तान को फराहम किए जा रहे हैं और दूसरों की जो प्रोडक्शन है उसको तेज़ कर दिया गया है J-35 की, और कहा गया जी को एज सुन एज पॉसिबल पाकिस्तान को फराहम किया जाए। हालांकि 2026 के अंदर ये प्लान था, लेकिन पाक भारत की शिदगी की तनाजुर में कि 3 जंगी तैयारे जो 5th जनरेशन है ये पाकिस्तान को फराहम किए जा रहे हैं। पायलट्स की ट्रेनिंग मुकम्मल हो चुकी है और ये नाज़रीन बड़े ही जदीद किस्म के तैयारे इस वक्त पाकिस्तान की एयरफोर्स में शामिल होने जा रहे हैं। तो इसके बाद नाज़रीन जो दूसरी बड़ी और अहम तरीन खबर है वो भारत के लिए बड़ा झटका है। आपको पता है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जब जंग हुई तो उससे पहले ही भारत के जो एयर चीफ हैं वो अपनी जो तिजास बनाने वाली कंपनी है हाल, उसके ऊपर जो है वो बरस पड़े और उन्होंने कहा कि पहले हमें 2025 में कहा गया था, अब कहा गया जी 2026 में हम आपको तिजास MK2 जो जंगी तैयारे हैं ये फराहम करेंगे। लेकिन नाज़रीन, अमेरिका जो है उससे भारत इसके इंजन लेता है, तो इंजन के ऊपर पहले पाबंदी लग चुकी है और अब जो भारत है उसका और अमेरिका का वैर ही बड़ा अलग लेवल का पड़ गया है। तो जो अमेरिकन प्रेसिडेंट है उन्होंने कहा है कि पहले तो हमने तुम्हारे ऊपर 50% टैरिफ आयद किया और तुम्हें कहा था कि तेल की मिकदार घटा दो, कम कर दो, बंद कर दो, रशिया से तेल लेना बंद कर दो, लेकिन तुम बाज नहीं आए। अब जो दूसरा फेज है पाबंदियों का वो शुरू होगा और इसके बाद तीसरा फेज भी है
تو انہوں نے کہا کہ اگر اس کے باوجود تم اپنا آپ کنٹرول نہیں کرو گے تو اس کے بعد تیسرا فیز بھی آئے گا۔ تو اب ناظرین وہ انجنز نہ ملنے کی وجہ سے جو حل ہے اس نے ان کے جدید طیارے جو بنا رہے ہیں تیجاز MK2، یہ ناظرین اب انہوں نے کہا ہے جی کہ 2027 میں آپ کو ملیں گے۔ تو 2027 میں بھی یہ ملتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے۔ دوسری جانب یہ رشیا سے مہنگے طیارے جو ہے وہ خرید سکتے ہیں، جو کہ 4.5 جنریشن ہے، فل 5th جنریشن جو Su-57 ہے وہ نہیں ہے۔ تو وہ طیارے حاصل کرنے کی کوشش کرتے سکتے ہیں کیونکہ رشیا نے اس کی آفر کی ہے بقول انڈین میڈیا کے۔ چلیں مان لیتے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر بھارت کے لیے یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اب مزید پروگرس کرنے جا رہا ہے۔ بھارت جو ہے وہ اس وقت شدید ٹینشن کا شکار ہے کہ پاکستان کو جتنا ہم پیچھے کھینچنے کی کوشش کرتے ہیں اتنا پاکستان آگے بڑھ رہا ہے۔ آج ناظرین جس طرح سے جو اس کا افغانستان کا وزیر دفاع ہے اس نے بیان دیا، اس نے کہا جی کہ پاکستان جو ہے اس کے اندر ہونے والی جو دہشت گردی ہے اس کا تعلق ہمارے ساتھ نہیں ہے۔ اگر یہاں سے کوئی جاتے ہیں اور جا کے لوگ وہاں پہ اٹیک کرتے ہیں تو اس کا تعلق ہمارے ساتھ نہیں ہے۔ یعنی آپ اندازہ لگائیے کہ جو بھارت وہاں پہ بیٹھ کے گیم کر رہا ہے، اب اس طرح کا لولا لنگڑا بیان دینے سے یہ سمجھتے ہیں کہ شاید معاملات جو ہیں وہ یہ کسی طرف لگا سکتے ہیں، تو ایسا پاسبل نہیں ہے۔ انہوں نے پوری کوشش کر لی پاکستان کی ٹانگیں کھینچنے کی، انہوں نے اپنا اثر و رسوخ استعمال کر کے پاکستان کو FATF کی گرے لسٹ میں ڈالا، پھر جو ہے مزید پابندیاں، لیکن پاکستان ان تمام چیزوں سے نکلا۔ پاکستانی فوج کی اور پاکستانی حکومت کی بہترین حکمت عملی سے پاکستان FATF کی لسٹ سے نکل آیا۔ لیکن اب جو صورتحال ناظرین بن رہی ہے وہ ان کے لیے کافی زیادہ خطرناک ہو رہی ہے، کیونکہ پہلے تو پاکستان کے اندر جو یہ جو نیا پاکستان نے راکٹ فورس کمانڈ بنائی ہے اس کو فل سپورٹ کرنے کا اعلان کیا چائنا نے، اور اب ناظرین خبر آ رہی ہے کہ 600 جو کمپنیاں ہیں، 600 کمپنیاں چائنا کی انہوں نے ٹیکنالوجی کی منتقلی پاکستان کے اندر اور پاکستان کے اندر جو سرمایہ کاری ہے اس کے حوالے سے منظوری دے دی۔ یعنی 600 چائنیز کمپنی جو ہے وہ پاکستان کے اندر کھلنے جا رہی ہیں اور اس میں جو ہے وہ ورکر پاکستان کے کام کریں گے، ڈیفینیٹلی اس میں روزگار کے بہترین جو موقع ہیں وہ میسر آئیں گے، اور دوسرا ٹیکنالوجی کی منتقلی جو ہے وہ بھی پاکستان کو کی جائے گی۔ تو یہ بہت ہی غیر معمولی ناظرین خبریں ہیں اور پاکستان کے لیے گڈ نیوز ہیں، باوجود اس کے کہ پاکستان اس وقت سیلاب کی تباہ کاریوں سے نمٹ رہا ہے۔ انشاءاللہ مشکل وقت قوموں پہ آتے ہیں اور جو قوموں کو متحد کرتے ہیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں جتنے بھی پاکستانی ہیں وہ اس وقت یہ سمجھ لیں کہ اگر ہم ہر کوئی جو ہے وہ کم از کم اپنے نام کا ایک درخت، اپنی فیملی کے ہر ممبر کے نام کا ایک درخت لگاتا ہے، تو یقین کریں کہ آنے والے عرصے میں یہ جو تباہ کاریاں ہیں سیلاب کی جو ہر سال پاکستان کو اتنا زیادہ معاشی نقصان پہنچاتے ہیں، جانی نقصان پہنچاتے ہیں، تو اس سے بچا جا سکتا ہے۔ درخت لگائیے زیادہ سے زیادہ اور ماحول دوست جو ایٹماسفیئر ہے وہ بنائیں، اپنی اگلی نسلوں کو اس چیز کا بہترین تحفہ یہی بنتا ہے۔ اور دوسری جانب پاکستان کے حوالے سے جو پازیٹیو چیزیں ہیں وہ یہ ہیں کہ اس وقت پوری پاکستانی قوم متحد ہے، اور باقی جو ہے وہ پاکستان کی جو قیادت ہے وہ بھی اپنی پوری کوشش کر رہی ہے سیلاب کی تباہ کاریوں سے بچنے کے لیے۔ بھارت اپنی تمام تر وسائل کو استعمال کر رہا ہے، جو وہ کچھ کر سکتا ہے۔ ہری کے ڈیم جو ہے وہ مکمل طور پہ کھول دیا گیا، دریائے ستلج کے اندر پانی کی سطح بلند ہو گئی ہے، وہاں پہ چناب میں شدید سیلاب کا جو ہے وہ خطرہ موجود ہے۔ تو ہر جگہ پہ ناظرین بھارت اپنا پورا زور لگا رہا ہے، لیکن الحمدللہ پاکستان میں جو مالی نقصان ہے وہ تو ہے، لیکن جانی نقصان کو منیمل کرنے کی کوشش مکمل طور پہ کی جا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ پورے پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔